मर्द और खवातीन के झड़ते हुए बाल रोकने के लिए, डैंड्रफ दूर करने के लिए इसका हल है ईवा मैक्स हेयर ऑयल, GMP सर्टिफाइड। ईवा मैक्स यूनानी फार्मेसी का खास तैयार शुदा हेयर ऑयल। इसमें है खास जड़ी बूटियाँ और ऑलिव ऑयल जो हेयर फॉल रोके, डैंड्रफ दूर करे, जो बालों को चमकदार और खूबसूरत बनाए। एड्रेस घासी बाजार, चार मीनार, हैदराबाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तहत मसनून निकाह तहरीक के ज़ेर एहतमाम मसनून रिश्ते आमने सामने का इनेकाद अमल में आ रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का एक शोबा है इस्लाह माशरा कमेटी, और उसके ज़ेर एहतमाम मसनून निकाह तहरीक तेलंगाना व आंध्रा अल्हम्दुलिल्लाह मुनक़िद है और गुज़िश्ता कई सालों से काम हो रहा है। इस सिलसिले में जैसा कि आप जानते हैं कि इन दिनों बिलख़ुसूस शहर हैदराबाद में रिश्तों को लेकर एक बड़ा मसला खड़ा हुआ है, एक बड़ा चैलेंज है। मुनासिब लड़के के लिए मुनासिब लड़की का मिलना और मुनासिब लड़की के लिए मुनासिब लड़के का मिलना, और फिर रिश्ते के सिलसिले में जो मराहिल हैं वो बहुत ही कठिन और दुश्वार बनते चले जा रहे हैं। ऐसी सूरत में हर एक के लिए कुफू और बराबरी वाला रिश्ता मिले, मुनासिब रिश्ते मिले और आसानी के साथ मिले, इस सिलसिले में मसनून निकाह तहरीक तेलंगाना व आंध्रा ने एक स्टेप लिया, एक फ़ैसला लिया कि आमने सामने मसनून रिश्ते आमने सामने के उन्वान से एक प्रोग्राम 13 तारीख को मुनक़िद करने का फ़ैसला किया। इंशाअल्लाह 13 अक्टूबर 2024 पैरामाउंट फंक्शन पैलेस, पिलर नंबर 212, राजेंद्र नगर में सुबह 10 बजे ता 5 बजे हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब दामत बरकातुहुम, सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, और हज़रत मौलाना शाह जमालुर रहमान साहब मिफ्ताही, इन दोनों हजरात की सरपरस्ती में और हक़र ग़ियास अहमद रशादी की सदारत में, और हज़रत मौलाना सैयद मिसबाहुद्दीन साहब हुस्सामी और हज़रत मौलाना मोहम्मद रफ़ीउद्दीन रशादी साहब, इन दोनों हजरात की निगरानी में, और जनाब सादत हुसैन साहब जो कन्वीनर रहेंगे, इन तमाम की ज़िम्मेदारी में एक प्रोग्राम मुनक़िद होगा। और चूँकि इस वक्त की एक अहम ज़रूरत है कि मुख्तलिफ़ प्रोफेशनल लेवल के ऐसे लड़कियां होती हैं और ऐसे लड़के होते हैं और उन दोनों के दरमियान में कोई राबिता नहीं होता, तो ज़ाहिर बात है कि ऐसे इज्तिमाई तौर पर प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएँ जिसमें रिश्तों को लेकर उनकी पूरी रहबरी और रहनुमाई की जाए, तो ज़ाहिर बात है कि आसानी के साथ रिश्ते मुनक़िद हो सकते हैं। और हमारा बुनियादी तौर पर जो हमारा निज़ाम है और हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि मसनून तरीक़े से निकाह हो, मसनून तरीक़े से वलीमा हो। सिर्फ ऐसे ही हजरात रिश्तों के लिए आगे आएँ और अपने अपने पेपरात लेकर आएँ और बायोडाटा लेकर आएँ, ताकि वहाँ पर दो बदो मुलाकात हो। और उसके लिए पूरे अल्हम्दुलिल्लाह काउंटर बनाए जा रहे हैं, इंजीनियर्स के और डॉक्टर्स के, और पहला निकाह हो या मुतल्लक़ा का निकाह या बेवा का, और भी जितने भी मुख्तलिफ जो उसमें काउंटर बन सकते हैं वो निज़ाम बनाया गया है। हम दिल की गहराई से इस बात का लोगों से मुतालबा करते हैं कि वो इस मौके पर अब जितने भी मुसलमान हैं वो जो इस बात के शौकीन हैं या ज़रूरतमंद हैं, अपने रिश्तों को लेकर परेशान हैं, वो 13 अक्टूबर को ज़रूर भी ज़रूर तशरीफ़ लाएँ पैरामाउंट फंक्शन हॉल में जो राजेंद्र नगर में है और पिलर नंबर 212 के पास है। मैं ग़ियास अहमद रशादी, मेरे साथ मसनून निकाह तहरीक के जमी ज़िम्मेदारान मौजूद हैं, हज़रत मौलाना मुफ्ती रफ़ीउद्दीन रशादी साहब, हज़रत मौलाना मुफ्ती तजम्मुल हुसैन साहब, हज़रत मौलाना मोहम्मद मिसबाहुद्दीन साहब हुस्सामी और जनाब मौलाना सादत हुसैन साहब, ये सब ज़िम्मेदारान हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त पैमाने पर निकाह को आसान और मसनून बनाने की कोशिशें और काविशें जारी हैं। मैं गुजारिश करता हूँ मौलाना मोहम्मद रफ़ीउद्दीन रशादी साहब से कि वो इस सिलसिले में और जो अहम नुकात हैं उसको पेश करें। रहमानिर्रहीम। मसनून निकाह तहरीक तेलंगाना व आंध्र प्रदेश ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तहत में हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब दामत बरकातुहुम, सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, और हज़रत मौलाना शाह मोहम्मद जमालुर रहमान साहब दामत बरकातुहुम, अमीर शरीयत तेलंगाना व आंध्र प्रदेश की सरपरस्ती में मसनून निकाह तहरीक पूरे तेलंगाना और ग्रेटर हैदराबाद में मुनज़्ज़म की जा रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक के असम्बली हल्क़ों में शूरी प्रोग्राम मुनक़िद किए गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये सिलसिला चलता रहेगा क्योंकि ये काम
طویل مدتی ہے، لانگ ٹرم پالیسی ہم نے بنا رکھی ہے اور کرتے رہنا ہے. تو اسی سلسلے میں شعوری پروگرام کے ساتھ ساتھ ملت اسلامیہ کی ایک اہم ترین ضرورت تھی کہ عملی اقدام کے طور پر مسنون رشتے آمنے سامنے، ایسے احباب جو اپنے نکاح کو نکاح سے پہلے کے مراسم اور نکاح کے وقت کے مراسم اور نکاح کے بعد کے مراسم کو مکمل سنت کے ساتھ اور سادگی کے ساتھ انجام دینے والے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے بہت بڑا مسئلہ مسنون رشتوں کے تلاش کا تھا. تو اس سلسلے میں الحمدللہ ہماری جو مرکزی کمیٹی ہے، خاص طور پر حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب دامت برکاتہم اور مفتی تجمل صاحب، مولانا مصباح الدین صاحب، مولانا احمد محمد ندوی صاحب، تو ان لوگوں کی طرف سے یہ تجویز آئی تھی، مشورہ آیا تھا کہ جہاں آج مارکیٹ میں اور شہر حیدرآباد میں رشتوں کے سلسلے میں کمرشل طور پہ بہت سے کام ہو رہے ہیں اور رشتے لگانے کے سلسلے میں، لیکن ضرورت تھی کہ ایسے لوگوں کو مسنون رشتوں کا ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جائے. تو اس کی اشد ترین ضرورت تھی. تو الحمدللہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے تحت میں یہ پہلا پروگرام ہونے جا رہا ہے پیرامونٹ فنکشن ہال میں. جب میں نے حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب دامت برکاتہم کے سامنے یہ مشورہ ہم نے رکھے تو حضرت نے بہت ہمت افزائی کی اور سراہا اور کہا کہ یہ وقت کا اہم تقاضا ہے، یہ صرف ایک پروگرام نہ کریں بلکہ ہر اسمبلی حلقے میں ایسے پروگرام کرتے جائیں. تو انشاءاللہ العزیز ہم نے بھی اس کو اپنا مقصد بنا لیا ہے. اس افتتاحی پروگرام کے بعد ہر اسمبلی حلقے میں انشاءاللہ العزیز ہم وقفے سے پروگرام کرتے رہیں گے اور ملت اسلامیہ کی رہبری کرتے رہیں گے انشاءاللہ. تو میں تمام لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اس موقع پر ایسے لوگ جو اپنے نکاح اور ولیمے کو مکمل طور پہ سنت اور سادگی کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، ایسے لوگ سامنے آئیں. اور خاص طور پر لڑکے والوں سے، لڑکے سے اور لڑکے والوں سے ہدایت ہے اور ان سے خواہش ہے کہ وہ لڑکی والوں پر کسی مالی مطالبے کے بغیر اپنے نکاح کو انجام دے. اور اسی طریقے سے لڑکی والوں سے بھی ہم خواہش کرتے ہیں کہ جب لڑکے والوں کی طرف سے یہ بات آئی کہ ہم سنت کے مطابق نکاح کریں گے اور سنت کے مطابق ولیمہ کریں گے، تو میری لڑکی والوں سے درخواست ہے کہ وہ بھی لڑکے والوں کے اس مطالبے کو دل سے قبول کرے، کسی قسم کے خدشے میں مبتلا نہ ہو کہ اگر ایسا نکاح کرنے سے ہماری لڑکی سکون میں نہیں رہ سکتی اور یہ رشتہ مضبوط نہیں رہ سکتا یا لڑکے والوں میں کچھ پرابلم ہو سکتے ہیں. چونکہ ایسا رجحان پیدا ہو چکا ہے تو اس رجحان کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. تو میں بڑے ادب کے ساتھ لڑکی والوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اس رجحان کو ختم کرے اور قربانی دے، اور لڑکے والوں کی طرف سے جب ایسے رشتے آئے تو اس کو دل و جان سے قبول کرے. کوئی فیس نہیں رہیں گے انشاءاللہ. نہیں، ٹائمنگ 10 بجے سے 5 بجے تک. کہاں پر ہے یہ پیرامونٹ فنکشن ہال، پلر نمبر 212، راجندر نگر، رنگ روڈ. اس کے اکابر اور سرپرست حضرات، ان تمام بزرگوں کی فکریں اور تڑپ ہے کہ امت اور سماج کے اندر مسنون نکاح کا رواج عام ہو جائے. اس سلسلے میں الحمدللہ کوششیں ہو رہی ہیں اور اس کا ایک بنیادی پروگرام 13 اکتوبر کو رکھا گیا ہے. تو اس وقت آپ حضرات سے اور عام مسلمین سے گزارش یہ ہے کہ جو حضرات بھی اس پروگرام میں آ رہے ہیں، آتے وقت اپنے ساتھ 2 فوٹو اور 2 بایوڈاٹا لڑکے کے اور لڑکی کے اپنے ساتھ لے کر آئیں. اور چونکہ بہت سارے کیبنس، بہت سارے جو ہے کواٹرس لگے ہوئے ہوں گے، تو اس کے اندر آپ حضرات کو جو ہے رہبری کی جائے گی اور انشاءاللہ سنت کے مطابق جو حضرات نکاح کرنا چاہتے ہیں ان کی مکمل رہبری ہوگی اور انشاءاللہ اسی اعتبار سے ان کے مناسب رشتے بھی اللہ چاہے تو طے ہو جائیں. میں انہی باتوں پر اپنی بات کروں.